2-3 दिन से मैं वीडियो नहीं बना रहा था। मैं बहुत बड़ी खबरें लेके आया हूं पाकिस्तान क्रिकेट फैन के लिए। जैसा कि आपको पता है कि पाकिस्तान और वेस्ट इंडीज़ की सीरीज़ शुरू हो रही है। 31 जुलाई को पहला मैच है, लेकिन उसके बाद बहुत इम्पोर्टेंट सीरीज़ आ रही है, ट्राई नेशन सीरीज़। जिसको पता है ठीक है, जिसको नहीं पता उसे मैं बता रहा हूँ। ये ट्राई नेशन सीरीज़ अफगानिस्तान, यूएई और पाकिस्तान के दरमियान खेली जाएगी। यूएई में खेली जाएगी और ये T20 फॉर्मेट में खेली जाएगी, बिल्कुल एशिया कप से पहले। अब सबसे बड़ा मसला ये है कि कब शुरू होगी और कब ख़त्म होगी। क्या पाकिस्तान टीम एक दफ़ा आएगी फिर जाएगी, या फिर कोई ऐसा प्लान करेंगे कि पाकिस्तान टीम एक दफ़ा जाए, ट्राई नेशन सीरीज़ खेले, एशिया कप खेले और उसके बाद वापसी है। पाकिस्तान ने वेस्ट इंडीज़ से वनडे और T20 खेल कर, जो कि 3 20 हैं और 3 वनडे हैं, खेल कर 15 या 14 या 16 अगस्त को पाकिस्तान टीम ने वापसी आ जाना है और उसके बाद एक हफ्ते का रेस्ट होगा। उसमें कैंप भी हो सकता है, कैंप भी लग सकते हैं और उसके बाद पाकिस्तान टीम यूएई ट्रैवल करेगी। और ऐसा ही होगा क्योंकि पाकिस्तान टीम जब भी कहीं ट्रैवल करती है तो बिज़नेस क्लास में करती है, और पाकिस्तान से यूएई जो बिज़नेस क्लास है को 7-8 लाख का एक बंदे का खर्चा होता है। ये पैसे बचाएंगे और ये वक्त भी बचाएंगे। ये एक ही दफ़ा जाएंगे, उसके बाद एशिया कप खेल के आएंगे। जहाँ तक मुझे मालूम है कि पाकिस्तान 25 अगस्त, जो कि अगस्त का लास्ट वीक है, तब जाएगी और 27 तक शुरू हो जाएगी ट्राई नेशन सीरीज, क्योंकि अफगानिस्तान का एशिया कप में पहला मैच है। उनको भी 1-2 दिन का रेस्ट चाहिए। और जो बहुत इम्पोर्टेंट बात है कि कुछ लोग बार बार कह रहे हैं कि अफगानिस्तान के साथ हमारी होम सीरीज़ थी, ये क्यों यूएई जा रहे हैं। यार, आप लोगों को मैंने कितनी दफ़ा समझाया है, कंडीशन को देखकर, हालात को देखकर फैसला करना चाहिए। जैसा कि T20 कप नज़दीक है, वर्ल्ड कप, और पाकिस्तान को जितने ज़्यादा T20 मैचेस मिले पाकिस्तान के लिए बेनिफिट है। ऐसे ही यही बात है कि पाकिस्तान, ठीक है, पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के साथ यहाँ खेलना था, लेकिन यूएई ने पाकिस्तान को रिक्वेस्ट किया कि आप हमारे साथ सीरीज़ खेलें, और पाकिस्तान ने ये कहा कि हम ट्राई नेशन सीरीज़ खेल लेते हैं। और एशिया कप से पहले, अगर पाकिस्तान टीम एशिया कप से पहले यूएई जाकर ट्राई नेशन सीरीज़ खेलेगी, उसमें पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा, क्योंकि पाकिस्तान एशिया कप से पहले जा चुकी होगी और मैचेस भी खेल चुकी होगी और कंडीशन को समझ चुकी होगी, और पाकिस्तान को एशिया कप में फ़ायदा होगा। आप लोगों को ये बात समझनी पड़ेगी। और दूसरी सबसे बड़ी बात, जो कि बहुत ही शर्मनाक बात है इंग्लैंड बोर्ड के लिए, कि आपको पता है कि यार, किसी भी क्रिकेट टीम का मैच हो, कोई भी फैंस अपनी टीम की सपोर्ट करने के लिए किसी भी किस्म की शर्ट पहन के जा सकता है, इसमें कोई मसला मसाइल नहीं है। लेकिन 2025 में बहुत कुछ ऐसा हो रहा है जो नहीं होना चाहिए था। इंग्लैंड वर्सेस इंडिया टेस्ट 4 में आखिरी दिन में एक पाकिस्तानी फैंस पाकिस्तान की जर्सी पहनकर मैच देखने चला गया। वहाँ एक सिक्योरिटी गार्ड ने उसे कहा, या तो आप शर्ट उतार दें या ऊपर से अपर पहन लें, क्योंकि इंग्लैंड में सर्दी है, या तो फिर आप ग्राउंड के बाहर चले जाएं। मुझे समझ नहीं आ रहा उसने ऐसे क्यों किया। और ये जो गार्ड होते हैं, ये इंग्लैंड के नहीं होते, दूसरे कंट्री से आते हैं, इन्हें ज़्यादा क्रिकेट की मालूमात नहीं होती। जहाँ तक मुझे मालूम पड़ता है कि ये सोशल मीडिया में पाकिस्तान और इंडिया के हालात और ट्वीट्स वगैरह देखकर इसने ये फैसला किया होगा। और पता है कि बाहर के मुल्क में जो एक गार्ड या कोई सिक्योरिटी गार्ड फैसला कर दे या बात कर दे, बाकी सब उसकी हमायत में आ जाते हैं कि हाँ, ये इसने ठीक कहा है।
ویسے ہی اس کے ساتھ ہوا، جیسے ہی اس نے بات کی ویسے سارے لوگ، سارے گارڈ اکٹھے ہو گئے، انہوں نے پاکستان فینس کو گراؤنڈ سے باہر کر دیا، جو کہ بہت ہی شرمناک بات ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ چیمپئن ٹرافی میں پاکستان کے لوکل فینس جنہوں نے وراٹ کوہلی کی جرسی پہنی ہوئی قذافی اسٹیڈیم میں پورا میچ دیکھا، کسی نے کچھ نہیں کہا۔ اور 2023 کے ورلڈ کپ میں پاکستان ٹیم جب حیدرآباد پہنچی تو وہاں بابر اعظم، شہین افریدی اور رضوان کے نعرے لگے، باقاعدہ ان کی جرسی پہنی ہوئی تھی۔ اور چنئی میں جو پاکستان کا ویلکم ہوا، پاکستان ٹیم کا ویلکم ہوا، ایسا تو کہیں ایسا نہیں ہوا۔ پھر آخر کیوں انگلینڈ میں ایسا ہوا؟ ان کو سوچنا چاہیے کہ کوئی بھی فینس کسی بھی ٹیم کو کسی بھی وقت سپورٹ کرنے آ سکتا ہے، لیکن یہ ایک بہت ہی شرمناک بات ہے۔ اور ایک اور جو امپورٹنٹ بات جو میں نے آپ سے کرنی تھی، جب سے پاکستان میں یہ ایشیا کپ کے شیڈول کا اعلان ہوا ہے، انڈیا میں بہت ہی نفرتیں پھیلائی جا رہی ہیں، بہت ہی نفرتیں باتیں کی جا رہی ہیں۔ اور اب تو بات اس بات تک حد تک بڑھ چکی ہے کہ انڈیا کے پارلیمنٹ میں بھی بات ہو رہی ہے۔ ایک سیاستدان نے اٹھ کے کہا کہ جب ہم پاکستان سے ہماری جنگ ہوئی، کیوں ہماری انڈیا ٹیم پاکستان کے ساتھ ایشیا کپ میں کھیلے گی؟ نہیں کھیلنی چاہیے تھی۔ یار یہ بھی کوئی بات ہے؟ ان کو سوچنا چاہیے پاکستان میں بھی اور انڈیا میں بھی کیسے حالات ہیں، کیسے لوگ غریبی کی حد تک نیچے ہیں اور بہت سارے معاملات ہیں، ان کی بات کرنی چاہیے پارلیمنٹ میں۔ لیکن یہ لوگ کرکٹ کو لے کے آگے ہیں، کیونکہ انڈیا میں جو گورنمنٹ ہے وہ سب سے زیادہ فیم ان کو اس بات سے ملتا ہے کہ پاکستان کے ساتھ نفرت پھیلائی جائے، اور ان کو سب سے زیادہ فیم اسی ہی بات سے ملتا ہے۔ اور جب سے پاکستان نے شیڈول کا اعلان کیا ہے، وہ اس بات سے بھڑک گئے ہیں کہ محسن رضا نقوی صاحب نے کیوں کیا ہے، حالانکہ وہ ایشیا کرکٹ کونسل کے چیئرمین ہیں۔ اس سے پہلے جب جے شاہ تھے اور لاہور میں میٹنگ تھی تو انہوں نے 2 گھنٹے پہلے شیڈول کا اعلان کر دیا تھا۔ اس ٹائم ہی پاکستان کو بھی ایسے ہی تکلیف ہوئی تھی جیسے اب انڈیا والوں کو ہو رہی ہے۔ اب انڈیا والوں کو برداشت کرنی پڑے گی، پہلے انہوں نے کیا تھا، اب ہم کر رہے ہیں۔ محسن نقوی صاحب بہت ہی اچھا کام کر رہے ہیں ایشیا کرکٹ کونسل میں۔ اور اس کے بعد یہ انڈیا کے جو لوگ ہیں انہوں نے پاکستان یوٹیوبرز کے چینل کو بند کیا ہوا ہے، اور اس وجہ سے ان کے پاس خبریں نہیں پہنچتی۔ وہ لوگ اپنے ہی چینل کی خبریں سن کے اندھے ہوئے پڑے ہیں۔ ان کو چاہیے کہ وہ اب اپنے میڈیا پر یقین نہیں کرے، کیونکہ وہ سراسر غلطی بیان کرتے ہیں، غلط کرتے ہیں، جو کہ بہت ہی نیگیٹو بات کرتے ہیں۔ ایشیا کپ تو ہوگا لیکن آپ کچھ نہیں کہہ سکتے۔ جیسے چیمپئن ٹرافی میں انڈیا نے آنے سے منع کر دیا، جیسے ورلڈ چیمپئن لیگ میں انڈیا نے کھیلنے سے منع کر دیا۔ اگر زیادہ فورس کیا گیا مودی گورنمنٹ کو تو ہو سکتا ہے کہ وہ ایشیا کپ میں بھی پاکستان کے ساتھ نہ کھیلیں، کیونکہ ان کو فیم چاہیے، ان کو اپنی سپورٹ چاہیے۔ اگر یہ بات زیادہ پھیل گئی تو ممکن ہے یہ پھر سکتے ہیں، کیونکہ انڈیا والے کئی دفعہ ایسا کر چکے ہیں اور یہ اب بھی کر سکتے ہیں۔ اس لیے ایسی کوئی بات، آپ انڈیا والوں کو چاہیے کہ وہ کرکٹ کو کرکٹ کی حد تک رکھے، پارلیمنٹ میں اپنے جو بھی مسئلے مسائل ہیں اس کو ڈسکشن کریں۔ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے پیج کو لائک کریں، فالو کریں، سبسکرائب کریں، تاکہ تمام آنے والی ویڈیو آپ کو ٹائم نہیں مل سکے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔